बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह के बाबरकत नाम से जो बहुत ही मेहरबान निहायत रहम फरमाने वाला है। ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु लहुल मुल्कु व लहुल हम्दु युहयी व यमूतु व हुवा हय्यु ला यमूत अबदन अबदन जुल जलालिल वल इकराम बियदिकल खैर व हुवा अला कुल्लि शैइन कदीर। अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, वो अकेला है, इसका कोई भी शरीक नहीं, इसी की बादशाही है और इसी के लिए तमाम तारीफें हैं। वो जिंदा करता है और मारता है और हमेशा हमेशा के लिए जिंदा है, जिसको मौत नहीं, अजमत और बुजुर्गी वाला है। इसी के हाथ में है खैर और बरकत और वो हर चीज़ पर कादिर है। बेशक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वेलकम टू माय चैनल। आपके अपने चैनल पे मैं आपको खुश आमदीद कहती हूँ। मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, क्या हाल है आपके? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग अल्लाह के फजल के साथ इंशाअल्लाह खैरियत से होंगे। आज एक और नई वीडियो के साथ मैं आप लोगों की खिदमत में हाजिर हुई हूँ। तो मेरे प्यारे नाज़रीन, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रही हूँ, मरते वक्त इंसान को दो लोग बहुत याद आते हैं। तो मेरे अजीज बहन भाइयों, वो दो लोग कौन से हैं? इसको जानने के लिए मेरी वीडियो को एंड तक जरूर देखें। तो एक आदमी मरकुल मौत के करीब था। उसको पता था कि मैंने अब चले जाना है, तो उसने सारे उसके रिलेटिव रिश्तेदार जो भी थे, बहन भाई जो भी थे, वो सारे उसके पास बैठे हुए थे। लेकिन उसको उस वक्त ना अपने कारोबार की याद आई, ना बैंक बैलेंस की याद आई, ना ही रुपए पैसे की याद आई। तो उसने कहा कि हाय, मेरे बच्चे कहाँ हैं? मेरे बच्चों को बुलाएं। और मेरी बीवी कहाँ है? मेरी बीवी को बुलाएं। तो उसके बच्चों और बीवी को बुलाया गया। तो वो कहने लगा कि ए अल्लाह की बंदी, मेरे बच्चों का क्या बनेगा? इनका क्या होगा? और अपनी बीवी को तलकीन करने लगा कि मेरे बच्चे को दीनो इस्लाम की रग़बत से नवाजना, इनके अच्छे से परवरिश करना। तो मेरे अजीज़ बहन भाइयों, जब इंसान मरगुल मौत के वक्त होता है तो सिर्फ उसको दो लोग याद आते हैं। एक उसकी औलाद, उसको अपनी औलाद की फ़िक्र खाई जा रही होती है कि मेरे बाद मेरी औलाद का क्या बनेगा। दूसरा ये है कि उसकी बीवी। तो मेरे अजीज़ बहन भाइयों, कोशिश करें अपनी औलाद को दीन की दौलत से नवाजें। ऐसा बनाएं कि आपके मर जाने के बाद जो आपकी औलाद है वो आपके लिए सदका जारिया बन जाए। तो मेरे अजीज़ बहन भाइयों, ये दुनिया फ़ानी है। कुल्लो नफ्सिन ज़ायक़तुल मौत। हर इंसान को, हर जानदार चीज़ को मौत का ज़ायक़ा चखना है। अल्हम्दुलिल्लाह हमारा यकीन है, हम मुसलमान हैं। हम सब ने भी ये दुनिया एक दिन छोड़ के जानी है। खुदारा कोई पता नहीं कब ज़िंदगी की शाम हो जाए। तो कोशिश करें कि अपने गुनाहों की माफ़ी मांगें। अभी भी वक्त है। अल्लाह पाक से इस्तिग़फ़ार करें। अल्लाह पाक से जितनी भी अल्लाह पाक की हम्दुस्ना बयान की जाती है उतनी हम्दुस्ना बयान करें। लोगों का दिल आज़ारी ना करें, किसी को तंग ना करें, किसी पे जुल्म ना करें। तो मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, एक बात बहुत ही इम्पोर्टेंट मैं आपको बताती चलूँ कि बहुत से वालिदैन मैंने ऐसे देखे हैं कि नाच गाने की तरफ उनकी रग़बत करते हैं, बड़ा खुश होते हैं। मेरी फ़लाँ बेटी आज पॉपुलर हो गई है, फ़लाँ बेटा मेरा पॉपुलर हो गया। और खुदारा सोचो, ये आप दुनिया की तालीम से उनको नवाजे जा रहे हैं, खुश हो रहे हैं। आपको नहीं ये पता कि ये हमारे लिए अज़ाब है। अगर आप अपने बच्चों की परवरिश दीन के मुताबिक करेंगे, कल को अगर आप बहुत हो जाते हैं, बल्कि होना है, सबने होना है, ठीक है, तो ये आपके लिए सदका जारिया बनेगा। जब कोई नमाज पढ़ेगा आपका बेटा बेटी, तो वो आपके लिए दुआ करेगा, आपके लिए सदका जारी बन जाएगा। अगर किसी के वालिदैन की कब्र पे अज़ाब हो रहा हो और बच्चे उसके लिए दुआए मग़फ़िरत करें,
تو اللہ پاک اس کی مغفرت فرما دیتا ہے۔ دعا کریں کہ ہم سب مسلمانوں کو جب ہم پر وقت نزا آئے ہماری زبان پر کلمہ جاری ہو، اور مرتے وقت اللہ پاک سب کی زبان پہ کلمہ جاری کرے، آمین۔ تو میرے عزیز بہن بھائیوں، ہم لوگ دنیا میں کھوئے ہوئے ہیں، اللہ پاک سے دور ہو گئے ہوئے ہیں، دنیا کی ٹینشن لی ہوئی ہم لوگوں نے، فلاں کام نہیں ہوا، فلاں نہیں ہوا۔ بہت سے لوگ ایسے ہیں جو کہتے ہیں ہماری دعائیں قبول نہیں ہو رہی، دنیا کی حبس میں پڑے ہوئے ہیں، یہ نہیں پتا کہ آخرت پہ کیا ہوگا، سفر آخرت میں ہمارا کیا بنے گا۔ تو میرے عزیز بہن بھائیوں، کوشش کریں چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے استغفار کا ذکر زیادہ سے زیادہ کیا کریں، اور زیادہ سے زیادہ صدقہ دیا کریں۔ وہ اسی لیے جو صدقہ ہوتا ہے وہ آخرت میں بڑا کام آئے گا، اور یہ دنیا میں بھی کام آئے گا۔ صدقہ دینے سے ایک تو مصیبتیں بلائیں سب کچھ ٹل جاتا ہے، اور اللہ پاک راضی ہوتا ہے۔ تو میرے عزیز بہن بھائیوں، کوشش کیا کرے والدین کی جتنی بھی ہو سکے ان کی خدمت کریں، والدین کے سامنے اونچی آواز میں بات نہ کریں۔ جو لوگ، ایک حدیث شریف میں آتا ہے کہ جو اولاد صبح اٹھ کر اپنے ماں باپ کو دیکھتی ہے تو اس کو ایک حج کا ثواب ملتا ہے، سبحان اللہ۔ ماں باپ کے ساتھ شفقت سے پیش جائیں۔ والدین ایسی ہے، والدین کا جو پیار ہے بے لوث ہے، اس میں ملاوٹ نہیں، والدین بہت بڑی ہستی ہے، اس کی قدر کیا کریں۔ دوسرا یہ کہ کسی پہ ظلم نہ کریں، کسی سے زیادتی نہ کریں، بڑوں سے پیار کریں، بڑوں کی عزت کریں، چھوٹوں سے پیار کریں، شفقت کریں۔ آپ لوگوں پہ رحم کرو گے تو میرا اللہ پاک آپ پہ رحم کرے گا۔ تو جیسے میں نے آپ کو بتایا ہے کہ مرتے وقت جو دو لوگ یاد آتے ہیں، ایک تو اس کو فکر ہوتی ہے میری اولاد کا کیا بنے گا، دوسرا یہ اپنی بیوی کا۔ تو میرے عزیز بہن بھائیوں، جب بھی آپ قرآن و حدیث کی بات سنو، ایک تو اس کو پورا سنا کریں، دوسرا صدقہ جاریہ ہے اس کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیا کریں، اس میں شامل ہوا کریں۔ تو میرے عزیز بہن بھائیوں، میں امید کرتی ہوں کہ آپ کو میری ویڈیو اچھی لگے گی۔ میری ویڈیو اچھی لگے تو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے گا۔ جو میرے چینل پہ نئے ہیں میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے، لائک کیجیے، شیئر کیجیے، وہ اس لیے کہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک میسر ہو سکے۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو مجھے اپنی حفاظت میں رکھے، ہماری پریشانیوں کو مصیبتوں کو ختم کرے، اور جتنے بھی مسلمان فوت ہو چکے ہیں اللہ پاک ان کو قبر عذاب سے محفوظ رکھے اور ان کی قبروں کو جنت کا بقیہ بنا دے، آمین۔ تو اسی کے ساتھ میں اجازت چاہوں گی، آپ میرے لیے دعا کیجئے، میں آپ کے لیے دعا کروں گی۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔